बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अल्लाह तेरी ही इबादत करते हैं और तुझी से मदद मांगते हैं। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे एक तो बल्ले के निशान पर पेशावर हाई कोर्ट का क्या कहना, और दूसरा आज चीफ जस्टिस साहब ने हर हवाले से जो है वो जो इंसाफ के हवाले से बातें की हैं वो उस पर भी बात करेंगे। और तीसरा जो है वो लीगी एमएनए जो है वो भी अवामी नफ़रत का शिकार। सबसे पहले बात करते हैं बल्ले का निशान। जो पेशावर हाई कोर्ट में जो अपना इलेक्शन कमीशन गया, वो कहते हैं जनाब कि इलेक्शन कमीशन बाकायदा फरीक बन चुका है और वो बाकायदा चाहता है कि एक पार्टी से बल्ले का निशान ले लिया जाए, एक पार्टी को बिल्कुल खुले रहने लगा दिया जाए। और इस पर भी बड़ी अजीब सी बात है, और जज साहब ने इस पर वाज़ेह कह दिया है कि फैसला तब्दील नहीं कर सकता। 9 जनवरी को डिवीज़न बेंच बैठेगा, वो फैसला करेगा। अदालत ने फैसला महफूज कर लिया और महफूज फैसला जो है वो कल सुनाया जाएगा। अब असल मसला ये है कि ये चाह रहे हैं बल्ले का निशान भी छीन लिया जाए, वैसे ही कागजात जमा नहीं करवाने दिए जा रहे, ये सारा कुछ ये कर रहे हैं, लेकिन इनकी दाल नहीं गल रही, क्योंकि अवाम में मामला उसी तरह ही खड़ा है, लेकिन निज़ाम कैसे नंगा नाच कर रहा है ये हमने देख लिया है। और दूसरी जानिब आप देखें कि चीफ जस्टिस साहब जो हैं उनका भी ऐसे लग रहा है कि जैसे वो भी एक पार्टी को दबाना चाह रहे हैं। उन्होंने जो आज लाइव समाज चल रही थी, उन्होंने कहा जो पिटीशन दायर की कि जो लोग अगवा हो रहे हैं उस पर शुएब शाहीन साहब से उन्होंने सवाल किया, आप पिछले दौर में होने वाले जुल्म के खिलाफ खड़े क्यों नहीं हुए? चीफ जस्टिस साहब ने ये फरमाया। तो अगर उनसे ये सवाल पूछ लिया जाए कि इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ हो रही हैं रोज़ और रोज़ाना धज्जियाँ उड़ाई जा रही हैं कानून की, आप क्यों खामोश हैं? आप पिछले मुर्दे लोगों को तो इंसाफ देने के लिए तैयार हैं और मुस्लिम लीग नून को इंसाफ देने के लिए आप तैयार हैं, लेकिन आप ये इस बात पर जो है वो तैयार नहीं है कि आपने फलाह का नाम क्यों नहीं लिया, आपने फलाह को क्यों नहीं किया। आपके दौर में जुल्म हुए, आपके दौर में, हालांकि शुएब शाहीन ने ये कहा कि हम उस वक्त भी खिलाफ थे, उस वक्त भी हुकूमत मुलव्वस नहीं थी, अब भी हुकूमत मुलव्वस नहीं है। लेकिन उन्होंने एक और बात की, उन्होंने कहा पंजाब, उन्होंने कहा कि जनाब इमरान रियाज का आपने नाम दिया, वो कौन है? भाई ये इमरान रियाज को नहीं जानते और मतीउल्लाह जान को जानते हैं, असद तूर को जानते हैं। इमरान रियाज के आपके इतला के लिए अर्ज है, जितने फॉलोअर्स हैं मतीउल्लाह जान छोड़कर पूरी साफ़ी बरादरी एक तरफ खड़ी कर दी है ना, तो उतने फॉलोअर नहीं हैं। लेकिन मकसद ये है कि वो नून लीग को खुश करना है, हमने नून लीग के हवाले से बयानियाँ बनाना है, उनको बयानियाँ देना चाहते हैं। आज जो कौम ने लाइव ये सारी समात देखी, हर चीज़ नंगी होकर रह गई है, हर तरफ से आप जो है वो इनको सपोर्ट कर रहे हैं। आप क्या कौम को बेवकूफ़ समझते हैं? एक शख्स जो है वो जब अपने ओहदे पर बैठा हुआ उसका इंसाफ नहीं कर पाता, तो फिर पिछले ऊपर आप उंगलियां उठाने का आपको हक नहीं है। आपके दौर में इस टाइम जो कानून की, जो इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ हो रही हैं, माजरत के साथ मोतबाना गुजारिश है कि आप इस पर नोटिस लें। आप इस पर नोटिस लेने की बजाय आप ये कह रहे हैं फ़लाँ दौर में ये हुआ, फ़लाँ दौर में वो हुआ, तो जनाब बहुत कुछ हुआ मियाँ साहब के दौर में भी। अगर वो हम गिनवाना शुरू करेंगे तो फिर वही बात आ जाएगी। मतीउल्लाह जान को रोते हैं, असद तूर को आप जानते हैं, लेकिन इमरान रियाज को नहीं जानते। अब वो वापस आ गया, लिहाजा केस ख़त्म। इसका मतलब है जिसको अगवा करो, मारो, फेंटा लगाओ। जमशेद दस्ती की मिसाल आपके सामने है उसकी बीवी के। और कुछ लोग कह रहे हैं कि जी जनाब उसने ड्रामा रचाया, जबकि CCTV फुटेज आ गई है कि पुलिस ने रेड की। पहले तो पुलिस इनकार थी, हमने रेड ही नहीं की। तो ये सारा कुछ जो है ये कौम देख रही है, कौम जान रही है, कौम आपकी तरफ देख रही है। आपने इंसाफ दिलवाना है। एक तरफ आप कह रहे हैं कि जनाब ये जो RO बदल दिए गए हैं, RO को जो फैसला है उसको आपने कालादम करार दिया, तो दूसरी तरफ आप ये नहीं देख रहे कि पूरी की पूरी मशीनरी जो है वो एक जमात के खिलाफ है, मुस्लिम लीग नून को सपोर्ट कर रही है। पंजाब में ब्यूरोक्रेसी नून लीग की बाकायदा कंपेन कर रही है। चीफ सेक्रेटरी से लेके RO तक नून लीग की मर्जी से लगाए गए हैं, और DC, DSP, SHO सब कुछ उनकी मर्जी से किया गया है। और फिर कहते हैं कि जनाब के बाकी चीज़ों पर बात हो सकती है, इन पर बात करते हैं तो सरजनिश की जाती है। और जब अटार्नी जनरल आते हैं तो जनाब बड़ा मौदवाना रवैया होता है इन्हीं जज साहिबान का। लेकिन इनको ये सोचना चाहिए, इन्होंने भी आगे जाके जवाब देना है। एक अदालत अल्लाह ताला की अदालत लगनी है, उस पर फिर ये बुग़्ज़ नहीं चलेगा,
اس پر جو اللہ تعالیٰ نے واضح احکامات دیے ہیں، جو اللہ تعالیٰ نے اپنے قرآن میں بتایا کہ میں جو انصاف نہیں کرتا اس کے ساتھ کیا سلوک کروں گا، وہ آپ کو خود ہی اندازہ ہو جائے گا. پھر اللہ کی عدالت میں یہ معاملات چلے جائیں گے. تو خدا را سوچے، اس عوام کا سوچے. اور دوسری بات میں آپ کو بتا دوں کہ یہ جو ظلم اور زیادتی ہو رہی ہے، میں آپ کو بتاؤں کہ ہارون رشید صاحب نے یہ کوئی 1.5 سال پہلے کی بات ہے، ایک پروگرام میں کہا تھا کہ اگر مریم نواز کے پاس طاقت آ گئی تو یہ دیکھیں یہ ملک رہنے کے قابل نہیں رہے گا. اور اس ٹائم یہی صورتحال چل رہی ہے. بعض چیزیں ایسی سچ ثابت ہوئی ہیں کہ آپ اس کو پس پشت ڈال ہی نہیں سکتے، کہ ایسا بہترین طریقے سے انہوں نے اس کی حقیقت بیان کی. اور دیکھیں جو عورتوں کی تذلیل اس ٹائم کی گئی ہے 20 ماہ میں، قاضی صاحب کے ساتھ یہ سوال یہ بھی بنتا ہے کہ کیا کسی کے اور دور میں ہوا ہے اس طرح؟ آپ کے سامنے مثال ہے سنن جوید، طیبہ راجہ، عالیہ حمزہ، عثمان ڈار کی والدہ جمشید دستی کی بیوی کے ساتھ جو سلوک ہوا ہے، اور اس کے علاوہ بے شمار داستانیں ہیں. یہ تو وہ ہیں جو مین منظر عام پر ہیں. تو کیا سلوک کیا گیا، جس کے گھر ریڈ کی گئی، چار دیواری کا تقدس پامال کیا گیا، لیکن چیف جسٹس صاحب اس پر تو کوئی بات نہیں. یہ آپ ہی کا دور ہے، آپ ہی چیف جسٹس ہیں. تو کہاں پر سو موٹو ہوا، کہاں پر ان لوگوں کی داد رسی ہوئی؟ جی وہ لوگ آئے نہیں، ان لوگوں کو چھوڑا نہیں جاتا اس قابل کہ وہ بات بھی کر سکیں. عمران ریاض کے والے سے بھی وہ ابھی تک صحیح طریقے سے بول نہیں پا رہے. تو یہ فرمایا جا رہا ہے کہ جی وہ نہیں آئے، ان کا نام کیوں لیا، فلانے کا نام کیوں لیا؟ اور بھائی جس کے لیے انصاف لینے کے لیے گئے ہیں، آپ کا کام ہے اس کے لیے انصاف دینا، کم از کم اس پر تو انصاف دیں آپ. لیکن یہاں پر معاملہ ہی کچھ ہو رہا ہے. اور دوسرا آپ کو بتا دوں، لیگی ایم این اے بھی ایک اور عوامی نفرت کا شکار بن چکا ہے. عبدالقادر ڈوگر جو ہیں، عبدالغفار ڈوگر کے بھائی جبار ڈوگر لوگوں سے ووٹ مانگنے گئے تو عوام نے چھترول کر دی اور ان کو یہ بتایا کہ ووٹ کی کو عزت دو کا نعرہ کہاں ہے. آپ اب آگے ہیں ووٹ مانگنے، تو ووٹ کو عزت دو والا نعرہ تو آپ نے ختم کر دیا. یعنی کہ لوگوں کو غم و غصہ یہ ہے کہ آپ لوگ تو ابھی تک جبر اور ظلم کر رہے ہیں، تو پھر آپ ووٹ بھی مانگنے آ رہے ہیں. تو مقصد یہ ہے کہ یہ سارا کچھ جو ہے نا ایک سوچی سمجھی اسکیم کے تحت ہو رہا ہے، اور یہ باقاعدہ طور پر مسلم لیگ نون کو سپورٹ کیا جا رہا ہے. کسی نہ کسی طریقے سے جناب کو حکومت دی جائے، اور اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے. اور دوسرا میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ چیف جسٹس نے حلقہ پی کے 91 کوہارٹ میں ریٹرننگ افسر کی معطلی کا جو پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے اس کو کالعدم قرار دے دیا ہے، اور فرما رہے ہیں کہ جناب الیکشن میں تاخیر کرنے کے حربے استعمال ہو رہے ہیں. ضرور الیکشن وقت پر ہونا چاہیے، لیکن صاف اور شفاف ہونا چاہیے. آپ تو ان کی مرضی کی فیلڈنگ لگا رہے ہیں، ان کی مرضی کے معاملات ہو رہے ہیں. امیدواروں کے کاغذات چھین کر بھاگتے رہے لوگ، کسی نے نوٹس نہیں لیا، کوئی عدالت نہیں جاگی، کوئی نظام انصاف حرکت میں نہیں آیا. اور اب جب وہ اپنے اپیلیں جمع کرانے جا رہے ہیں تو پولیس وہیں سے گرفتار کر رہی ہے، وکلا کو اندر نہیں جانے دیا جا رہا. تو یہ سب کچھ یہ قوم دیکھ رہی ہے جناب والا انصاف کی طرف. تو بلے کا نشان آخر میں پھر میں آ جاتا ہوں کہ یہ آخر میں بلے کا نشان چھیننے کی کوشش کی جائے گی. یہ پشاور ہائی کورٹ اگر فیصلہ حق میں دیتی بھی ہے تو پھر سپریم کورٹ میں جائے گا. اور جو نظر آ رہا ہے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب کی جو خیالات ہیں، اس سے تو یہی لگتا ہے کہ وہ پی ٹی آئی کو کسی قسم کا کوئی ریلیف دینے کے لیے تیار نہیں ہے، بلکہ پی ٹی آئی کی طرف سے کوئی بھی شخص جو جائے گا وہ اس کے ساتھ رویہ ہی بالکل الٹ استعمال کیا جاتا ہے. اور وہ لائف سماج میں اب قوم بھی دیکھ چکی ہے کہ کس طرف جھکاؤ ہے، کس طرف یہ معاملات لاڈلے کو لانے کے لیے کیے جا رہے ہیں. یہ سارا کچھ اسی طرح آئندہ چلتا ہوا نظر آ رہا ہے. لیکن یہ اگر اسی طرح رویہ برقرار رہا تو میں آپ کو بتا دوں یہ ملک مزید انتشار کی طرف جائے گا. اور ایک اور خبر ہے آخر میں، شاہین سے بھائی صاحب نے ایک ٹویٹ کیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ یہ بات کی جا رہی ہے کہ صدر مملکت جو ہے معاشی ایمرجنسی لگائیں اور الیکشن جو ہے وہ آگے لے جایا جائے. اور معاشی ایمرجنسی اگر صدر نہ مانے تو پھر یہ گھر جائیں گے، ورنہ معاشی ایمرجنسی لگانی پڑے گی. یہ ان کی ایک خبر ہے. دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں یہ کتنی صحیح ثابت ہوتی ہے. اگلی ویڈیو میں مزید خبروں کے ساتھ حاضر ہوتے ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے. اللہ حافظ.